अपने सेहत का ध्यान रखें। ठंडे पानी हमारे शरीर भी करते हैं। जिसके लिए मैं दावत देना चाहती हूँ नसरीन ट्रिपल ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंस सेक्रेटरी को कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने और तिलावत कलाम पाक पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोह कलम तेरे हैं। अब मैं नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करते हैं। वहाँ कोई रुतबे मैं अदना नारी मुरादों से दामन सतारे लगाए रैली का हिस्सा बन सकूं। उसके बाद मैं आप लोगों के लिए इसलिए भी मशहूर हूं क्योंकि ये एक अवेयरनेस के लिए आपने जो रैली कंडक्ट की ये बहुत ज्यादा जरूरी हमारे इस इलाके में लोगों के लिए है, क्योंकि हम अक्सर यही समझते हैं कि सर्दियां आती हैं तो सर्दियों के साथ बीमारियों ने आने ही आना है। हम उसके खिलाफ कोई प्रिवेंशन के लिए प्रिवेंटिव मेजर्स को हम लेते नहीं, हम बस एज्यूम कर लेते हैं कि बीमारी आ जाएगी। तो ये अवेयरनेस के लिए जो रैली इन्होंने कंडक्ट की है बहुत जरूरी थी। उसके बाद रैली में जब मैंने देखा कि औरतों की पार्टिसिपेशन काफी ज्यादा, ये अच्छी बात भी है और हमारे लिए एक आगे क्या कहते हैं इसको है पॉजिटिव सेंस में हम ये ले सकते हैं कि हमारे यहाँ की औरतें जो है सबसे ज्यादा सर्दियों में इफेक्ट जो होती हैं, क्योंकि ज्यादातर घर का काम यही कर रहे होते हैं। मर्द जो होते हैं अक्सर सर्दियों में जो बाहर के काम होते हैं बंद करके वो घरों में बैठ जाते हैं, तो सबसे ज्यादा अफेक्टेड जो हमारा जो जेंडर जो है वो इस रैली में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही मुस्बित आगे जो है अलामत है और ये इस चीज की निशानी है कि ये अवेयर हैं, इनको इल्म है कि जो मसाइल सर्दियों में दरपेश होने हैं तो उनसे जो इफेक्ट होते हैं तो वो इसमें शामिल हुए हैं कि हमें इनसे थोड़ी ख़वातीन बच्चे लेके आते हैं वो सर्दियों में खास तौर पर जो इन्फ्लुएंजा और नज़ले ज़ुकाम बुखार की बीमारी हो जाता है, उसके एक मेन रीज़न ये है कि आप घर में जो बड़े हैं वो बीमार हो जाते हैं। और मैंने खुद देखा है, माँ बच्चे को लेकर आती है और माँ को खांसी है, मास्क तक नहीं लगाते हैं। देखें आप घर में एक बंदा बीमार हो जाता है, जो कम से कम आप काम कर सकते हैं वो ये कि आप मास्क लगा लें या कम से कम जो आपकी चादर है वो आप मुँह पे डालें। ये इतने भी नहीं करते, आप सीधा सीधा खांसते हुए बच्चे हाथ में, और यही खांसी की वजह से बच्चे भी बीमार हो रहे हैं, माँ भी बीमार हो रहे हैं। और घर के तमाम, एक दफ़ा एक खातून आए थे, 4 बच्चे लेके आए थे, उनको खुद बुखार हुई, खांसी आ रहे थे और वो अपने चारों बच्चों को बुखार के साथ लेके आए हैं। देखिए आप 4 बंदों को दवाई लेना है, 4 बंदों का ख्याल रखना है, खुद भी बीमार है। इससे अच्छा है कि आप जब एक दफ़ा बंदा बीमार हो जाते हैं उसको कुछ दिनों के लिए दस्तरखान पे ना बिठाएं, अलग से खाना खिलाएं और उसको मास्क पहना के रखें ताकि घर में बाकी अफराद बीमार ना हो। दूसरे जो गर्मियों के हवाले से वो है कि आप
صفائی کا یہاں پہ برم میں خاص طور پر اور گانچے میں اور برم میں خاص طور پر صفائی کا خیال بہت کم رکھا جاتا ہے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ماں بچے کو اسی طرح لے کے آتے ہیں کہ ایسے لگتے ہیں جیسے 4-5 دنوں سے ہاتھ نہیں دھویا ہوا ہے, منہ نہیں دھوئے ہوئے ہیں اور نہائے بھی نہیں ہیں. تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلا اپنے سوسائٹی میں کہنا ہے کہ دیکھیں دوائی جتنا پیسہ آپ نے خرچہ کرنا ہے نا دوائی پہ اور بیمار ہونے کے بعد خیال رکھنے میں اور اس کے ان بیماریوں کی وجہ سے جو کام آپ کے رہ جاتے ہیں ان سب کو ٹھیک ہے پریونٹ کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے احتیاط کرنا ہے. ہمارے کچھ باتیں میں بتانا چاہتا ہوں شاید مناسب نہ ہو لیکن ہمارے یہاں پہ اکثر جو بیماریاں ہیں وہ کیا ہے صفائی نہ ہونے کی وجہ سے. بچے باہر جاتے ہیں, باہر جا کے مٹی میں کھیلتے ہیں, اسی مٹی سے گائیں بکریاں یہ سارے چلتے پھرتے ہیں اور ان کے فیسس رہتا ہے اور ان میں ہاتھ ڈال کے کھیلنے کے بعد گھر آتے ہیں وہی ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھاتے. اور اسی لیے گانچے میں سب سے زیادہ وارم انفیسٹیشن پیٹ میں کیڑے مکوڑے کی بیماری ہے. اور ڈاکٹر شکیل صاحب کو کتنے دفعہ آپریشن کرنا پڑا بچوں کے پیٹ سے کیڑے نکالنے میں, یہ ایک ہے. دوسرا یہ کہ آپ نے بچوں کو ضرور ڈیوارمیشن کرنی ہے, یعنی کیڑے کی مار جو دوائی ہے وہ اس کو سال میں 2 دفعہ 6 مہینے کے بعد کھلانے ہیں. اور تیسرا صفائی کو میں بار بار کہتا ہوں, ہمارے خواتین اکثر آتے ہیں انفیکشن کے ساتھ ہی, کمر میں درد ہے کہ نا کیوں ہوتے, جب میں نے پوچھا انہوں نے اکثر یہ بتایا ہوئے کہ فیلڈ میں جاتے ہیں, فیلڈ میں جا کے جب طہارت پانی کے بجائے مٹی سے کرتے ہیں, اب اس کی وجہ سے جو ساری انفیکشن ہے بیماریاں ہیں وہ مٹی سے انسان میں ٹرانسفر ہوتے ہیں اور بعد میں دوائی کھانے پڑتے ہیں. تو میں آپ سب کے توسط سے برے کے عوام اور گانچے کے عوام سے کہنا چاہتا ہوں کہ صفائی کا خیال رکھیں اور سب سے زیادہ یہ خیال رکھیں کہ بیماریاں ایک دوسرے کو پھیلانے سے بچانے کے لیے آپ ماسک ضرور کریں. بہت شکریہ. یہ ریسنٹلی گانچے کے اندر اسٹوڈنٹس نے جو ہے نا مل کے بنایا ہے اور یہ الحمدللہ رجسٹرڈ ہے اور یہ 3 ایریاز پہ کام کر رہے ہیں جس میں ہمارا سب سے پہلا ہے ایجوکیشن میں ہم لوگ کام کر رہے ہیں, فائنینشیل سپورٹ دے رہے ہیں نیڈی اسٹوڈنٹس کو, پلس جو ہے نا کیریئر کاؤنسلنگ اور گائیڈنس پرووائڈ کر رہے ہیں. سب سے پہلے جیسے کہ ہم نے ایز اے اسٹوڈنٹ جس چیز کو گانچے کے اندر سب سے زیادہ فیل کیا, ہمارے اسٹوڈنٹس کو کاؤنسلنگ یا گائیڈنس نہیں ہونے کی وجہ سے بہت سارے مسئلے مسائل آ رہے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا ہے, ٹرپل ای آرگنائزیشن نے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہے جس میں پورے گانچے سے تقریباً 1000+ اسٹوڈنٹس ہیں. تو جتنے بھی یونیورسٹیز کے اسکالرشپس آتے ہیں, یونیورسٹی کے ایڈمیشنس آتے ہیں, تو انڈیویجول لیول پہ بھی کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ سیشنز دے رہے ہیں ڈفرینٹ اسکولز اور کالجز میں. اور سیکنڈلی ہم لوگ کام کر رہے ہیں امپاورمنٹ, جس میں یوتھ امپاورمنٹ اور وومن امپاورمنٹ پہ کام کریں. لاسٹلی ہم لوگ انوائرمنٹ پہ کام کر رہے ہیں جس میں کلائمیٹ چینج سے ریلیٹڈ ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے آج کل ہمیں لاحق ہے, اس پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں, جس میں ہم نے کلائمیٹ چینج سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ سیشنز کیے. سیلنگ میں ہم نے کولیبریٹ کی ایک آرگنائزیشن کے ساتھ اور سکسیزفل ایک ہم نے سیشنز کنڈکٹ کرایا. اور ابھی ٹرپل ای آرگنائزیشن اس سردی کے ٹائم پہ جب ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہے نا پڑھائی سے تھوڑا سا کٹ آف ہو گئے ہیں, تو ہم لوگوں نے ایک کوئز کمپٹیشن انیشیٹ کرایا ہے سر, جس میں ہم نے 2 کیٹیگریز بنائے ہیں. ایک کیٹیگری 9 سے لے کر 12 تک جن کو ہوں گے IT سے ریلیٹڈ ان کا کوئز کمپٹیشن ہوں گے. سیکنڈ ہمارا ہوگا 5 سے لے کر 8 تک, جس میں گلگت بلتستان سے ریلیٹڈ ہمارے بچوں کو بالکل بھی نالج نہیں ہوتی, تو اس میں ہم نے ایک کوئز کمپٹیشن کرایا اور دونوں کے فرسٹ پوزیشن ہیں ان کو ہم لوگ لیپ ٹاپ دیں گے اور باقی جو ہے نا ان کو اسکالرشپس اور ڈفرینٹ طریقے کے پرائز ہوں گے. تو یہ ابھی ٹرپل ای آرگنائزیشن کی ریسنٹ ایکٹیویٹیز ہے. تو ونس اگین میں تمام جو ہے نا ڈاکٹر صاحب اور رضوان صاحب اور تمام میرے خواتین و حضرات کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے جو ہے نا تشریف لائے. تھینک یو سو مچ. اور ابھی ٹرپل ای آرگنائزیشن اس سردی کے ٹائم پہ جب ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہے نا پڑھائی سے تھوڑا سا کٹ آف ہو گئے ہیں, تو ہم لوگوں نے ایک کوئز کمپٹیشن انیشیٹ کرایا ہے سر, جس میں ہم نے 2 کیٹیگریز بنائے ہیں. ایک کیٹیگری 9 سے لے کر 12 تک جن کو ہوں گے IT سے ریلیٹڈ ان کا کوئز کمپٹیشن ہوں گے. سیکنڈ ہمارا ہوگا 5 سے لے کر 8 تک, جس میں گلگت بلتستان سے ریلیٹڈ ہمارے بچوں کو بالکل بھی نالج نہیں ہوتی. کی مائیں بہنیں السلام علیکم. انتہائی خوشی ہوئی آج ہمارے کچھ نوجوان لڑکے لڑکیاں جس میں جو ٹرپل ای کے نام سے جن کی تنظیم ہے, جس میں نیئر صاحب میرے خیال سے صدر ہیں, جنرل سیکرٹری ہیں, باقی ینگ انرجیٹک FSC یونیورسٹی کے پہلے سیمسٹر یا دوسرے سیمسٹر کے لڑکے لڑکیاں جو ایک یہ تنظیم چلا رہی ہیں. اور ان کا ایک آئیڈیا تھا, یہ میرے پاس آیا, میرا اپنا بھی آئیڈیا تھا, یہ میرے پاس آیا ایگزیکیوشن کے لیے. انہوں نے ایک ڈسکشن کی, تو پھر ہم نے کہا کہ ایک اویئرنیس سیشن کی ایک سیریز کرتے ہیں
पूरे घंचे में आप लोगों के साथ मिल के। तो उस सिलसिले की आज ये पहली कड़ी है जो हमने बरा से शुरू की। सीडी बरा से हम हाई स्कूल तक हमने एक वॉक की, आगाही वॉक की, और उसके बाद अभी यहाँ पे हम ये सेमिनार कर रहे हैं बीमारियों से मुतल्लिक, जो कि स्पेशली सर्दियों में होती हैं। डॉक्टर साहब ने बड़े अच्छे अंदाज में आप लोगों को बहुत सी चीज़ें समझा दी कि ये बीमारियाँ कैसे फैलती हैं। दो चीज़ें, एक बीमारी का हो जाना और उसको ठीक करना, और एक चीज़ होती है कि बीमार होने से पहले उसके लिए एहतियाती तदाबीर की जाए। बीमार होने के बाद ला महला आप हॉस्पिटल पहुंचते हैं, हॉस्पिटल पहुंचने के बाद बहुत सारा बड़ा सा आपका खर्चा हो जाता है। अगर कोई कारोबार करता है तो उसका कारोबार अलग से रुक जाता है, दवाइयों के ऊपर फीस अलग से लगती है, जहनी सुकून थोड़ा अलग से ज़ाया हो जाता है। ये 4-5 चीज़ें होती है, इंसान काफ़ी नुकसान उठाता है बीमार होने के बाद। अगर हम बीमार होने से पहले कोई एहतियाती तदाबीर करें कि वो बीमारी हमें ना लगे, तो उसमें हमारी सेहत की बचत भी है, तंदुरुस्ती भी है, और उसके साथ हमारी माशी बचत भी है। माशी तौर पे भी हमारा नुकसान नहीं होता, हमारे पैसे ज़ाया नहीं होते, हमारा टाइम ज़ाया नहीं होता, और वो टाइम और वो पैसे हम एक मुस्बित सरगर्मी या मुस्बित जगह पे लगा के हम मज़ीद तरक्की कर सकते हैं। तो ये ट्रिपल ई ऑर्गेनाइजेशन एजुकेशन के हवाले से उन्होंने बात की, एम्पावरमेंट के हवाले से बात की, तीसरी जो है इन्वायरमेंट के हवाले से बात की। इन्वायरमेंट के हवाले से मैं एक चीज़ यहाँ पे मज़ीद कहूँ, क्योंकि सर्दियाँ हैं शदीद, और सबसे ज़्यादा बीमारियाँ जो सर्दियों में होती हैं, हमें सांस की तकलीफ होती है सबसे ज़्यादा। इसकी एक वजह यह है कि हम बुखारी, जो हम बल्ती में क्या कहते हैं यार इसको, बुखारी हाजिर है, इसका बेतहाशा इस्तेमाल करते हैं, और प्लास्टिक, टायर और इस तरह की चीज़ें हम जलाते हैं। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप लोग, जब ये बुखारी आप जलाना हमारी मजबूरी है, बुखारी जलाना हमारी मजबूरी है, ठंड है, बिजली नहीं है। अगर बिजली अच्छी होती तो हम ना महला कोई हीटर जला लेते या कोई एसी चला लेते। इन्वायरमेंट यानी माहौलियाती आलूदगी नहीं होती, स्पेशली जो हवा की आलूदगी है। एक बीमारी सबसे ज़्यादा हम बात कर रहे हैं, खांसी, दमा या सांस की बीमारी, जो सर्दियों में सबसे ज़्यादा होती है। वजह क्या है? हमारे यहाँ एक ऑक्सीजन की कमी है, हाइट पे है बहुत ज़्यादा। दूसरा, हम लोग सर्दी में बहुत ज़्यादा बुखारी जलाते हैं। अब बुखारी में जो ईंधन के तौर पे हम इस्तेमाल करते हैं, ये अव्वल तो अगर हम लकड़ी इस्तेमाल करें तो ये धुआं देती है, लेकिन वो धुआं इतना ज़्यादा मुज़िर नहीं होता है, लेकिन इतना ज़्यादा मुज़िर सेहत नहीं होता जितना कि आप कोई प्लास्टिक जलाएं, आप कोई टायर जलाएं, या इस तरह की जो सिंथेटिक जो बनी हुई चीज़ें हैं, ये जला के जो धुआं होता है वो इंतहाई आपके लिए जहर होता है इंसानी सेहत के लिए। सर्दियों में हमारे सांस की तकलीफ ज़्यादा होने की वजूहात में एक बहुत बड़ी वजह जो है वो गंदे ईंधन का, यानी कि जो प्लास्टिक टायर का जलाना भी शामिल है। तो मेरी आप तमाम माओ बहनों से यही रिक्वेस्ट है कि घर जाएं, कोशिश करें कि ये चीज़ें ना जलाएं बुखारी में। और हमारे यहाँ एक अच्छा कंसेप्ट है, बुखारी क्या कहते हैं, कुर्सी कहते हैं ना आप लोग, बल्कि में कुर्सी मेरे ख्याल से कहते हैं। उसमें ईंधन कम जलता है लेकिन दर्जा हरारत ज़्यादा हम हासिल करते हैं। तो वो एक अच्छा तरीका है माहौलियाती आलूदगी से बचने का और अल्टीमेटली बीमारियों से बचने का। नंबर 2, सफाई की बात हो गई। सफाई निस्फ ईमान है, हमारे ईमान का हिस्सा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि सफाई जो है वो निस्फ ईमान है। तो अल्टीमेटली इसका मतलब यही है, बहुत सी इसकी तावीलात हैं, लेकिन सफाई से आप जब आप साफ सुथरे रखते हैं, अपनी जिस्मानी सफाई की अगर हम बात करें, तो आप बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। सर्दियां हैं, नहाने का मसला है, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन हमने इसका भी कोई ना कोई हल निकालना है। अपनी लाजमी हफ्ते में एक बार अपने बच्चों को, अपने घर वालों को ये तरगीब दें कि आपने नहाना है हफ्ते में एक बार। सर्दियां हैं, हफ्ते में एक बार कम अज कम ये नहाएं।
اپنی جسمانی صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، جس میں ناخنوں کا کاٹنا، بالوں کا کاٹنا، ہاتھوں کا دھونا، منہ کا دھونا، کلی کرنا، برش کرنا، یہ چیزیں بہت چھوٹی چھوٹی، لیکن ان کا بہت اثر ہے۔ آپ اگر ناخن کاٹ لیں گے نا بچوں کے، اپنے بہت سی بیماریاں ادھر سے ہی رک جائیں گی، جو کھانا کھاتے ہوئے منہ میں لے کے چلے جاتے ہیں۔ ہے بڑی چھوٹی سی چیز لیکن بہت فائدے کی چیز ہے۔ تو اس پہ آپ لوگوں نے اپنے گھر جا کے لازمی یہ بتانا ہے کہ اپنی صفائی کا خیال رکھنا ہے، تاکہ آپ بیماری سے بچ سکیں، اور جو ایک معاشی طور پہ ایک آپ کے اوپر ذہنی طور پہ اور جسمانی طور پہ آپ کے اوپر جو ایک پریشر بلڈ اپ ہوتا ہے یا آپ کو ایک دباؤ محسوس ہوتا ہے، وہ آپ کو نہیں ہوگا، آپ بچ جائیں گی بیماریوں سے۔ تیسری چیز خوراک کھانے کا، آپ لوگوں نے سردیوں میں اپنا کھانا اچھا رکھنا ہے۔ ٹھنڈ ہے، قوت مدافعت کو آپ جتنا زیادہ اچھا رکھیں گے اتنا زیادہ اچھا آپ لوگ صحت مند رہیں گے۔ لڑکیاں جو ایک یہ تنظیم چلا رہی ہیں، اور ان کا ایک آئیڈیا تھا، یہ میرے پاس ہے، میرا اپنا بھی آئیڈیا تھا، یہ میرے پاس ہے ایجوکیشن کے لیے، انہوں نے ایک ڈسکشن کی، تو ہم نے کہا کہ ایک اویئرنیس سیشن کی ایک سیریز کرتے ہیں پورے گھر بیماریوں سے بچتے ہیں۔ نمبر 2 صفائی کی بات ہو گئی۔ صفائی نصف ایمان ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، جو حدیث کے لیے کہ صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے۔ تو الٹیمیٹ اس کا مطلب یہ نہیں ہے، بہت سی اس کی تعبیرات ہیں۔